बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नेस्को इंस्टीट्यूट ऑफ क्लिनिक साइंस है। ये हमारी फर्स्ट इंट्रोडक्टरी वीडियो है जिसमें हम दो चीज़ें डिस्कस करेंगे। नंबर एक कि हम करना क्या चाहते हैं इसमें और उसका बेनिफिट आपको क्या होगा। तो लेकिन ये दोनों चीज़ें मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहले एक छोटी सी स्टोरी, ये मोटिवेशनल स्टोरी है और रिलेटेड है आप सब लोगों के लिए। और ये सच्चा वाक़या, ये कोई 1920 के करीब का वाक़या है लाहौर में, म्यू हॉस्पिटल का। और जो अभी भी अगर आप इसको रेफ़रेंस के साथ चेक करना चाहें तो जो पुराने डॉक्टर्स हैं और म्यू हॉस्पिटल की आर्काइव को अगर देखा जाए या किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के जो लोग हैं वो इस वाक़ये को जानते हैं कि गंगा सिंह नाम का एक बंदा था म्यू हॉस्पिटल में जो स्वीपर का काम करता था। तो उसके ज़िम्मे क्लीनिंग रिलेटेड एक्टिविटी थी, ऑपरेशन थिएटर और बाकी वार्ड वगैरह को वो क्लीन करता था और ज़्यादा टाइम उसका ऑपरेशन थिएटर में गुज़रता था। तो अब उसका इंटरेस्ट और दिलचस्पी जब भी वो ऑपरेशन थिएटर में होता था तो वो इतनी थी कि वो जितने भी वहाँ पे ऑपरेशन के आलात थे उनके नाम जानना शुरू हो गया। डॉक्टर किस तरह से काम करते हैं, कैसे स्टार्ट करते हैं, ऑपरेशन कैसे होता है। तो ये सारी चीज़ें उसको दिलचस्पी भी हुई और वो सीखता भी गया। उसके बाद उसने कुछ बुक्स पढ़ना शुरू कर दी मेडिकल रिलेटेड, जो स्टूडेंट पढ़ते थे, और उनसे डिस्कशन शुरू कर दी, उनसे वो पूछता रहता, कुछ क्वेश्चनिंग करता, फिर प्रैक्टिकली वो ऑपरेशन थिएटर के अंदर पेशेंट होते भी देखता, डॉक्टर की डिस्कशन सुनता। तो ये सारा कुछ मिल मिला के एक टाइम ऐसा आया कि एक पेशेंट को अर्जेंटली ऑपरेशन की ज़रूरत थी और ऑपरेशन थिएटर में पेशेंट को लाया गया, लेकिन उस वक्त डॉक्टर मौजूद नहीं थे। तो गंगा सिंह ने वो ऑपरेशन कर दिया और कामयाब ऑपरेशन कर दिया। और उसके बाद जब डॉक्टर्स ने उस ऑपरेशन को ऑब्ज़र्व किया तो उन्होंने कहा कि ये तो कोई बहुत ही माहिर डॉक्टर या बहुत ही तजर्बाकार बंदे ने ये परफ़ॉर्म किया है और ये एक्सीलेंट ऑपरेशन है। तो अब जब पता लगा कि ये तो गंगा सिंह ने किया जो कि एक स्वीपर था, तो जो किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज है उसने फिर उसकी सलाहियतों को सराहा और उसको एजाज़ी डॉक्टरेट की एजाज़ी डॉक्टरेट या सर्जन की डिग्री से उसको अवार्ड किया और उसको प्लस ये परमिशन भी दी कि तुम ऑपरेशन कंटिन्यू कर सकते हो। और वो फिर अपनी बाकी उम्र जो है वो एज ए सर्जन उसने ऑपरेशन थिएटर में गुजारी। तो ये जो स्टोरी है ये एक ट्रू स्टोरी है। मकसद अब जो मैं आगे बताना चाहता हूँ वो हमारा मकसद भी कुछ इसी से रिलेटेड है कि हम चाहते हैं कि वो लोग जो कि बेसिकली तो हम फूड सेफ्टी रिलेटेड, हमारा चूँकि बिज़नेस नेस्को एक बड़ी कंपनी है पाकिस्तान की जो 200 के करीब डिफरेंट क्लीनिंग हाइजीन रिलेटेड केमिकल सप्लाई करती है। और हमारी कस्टमर लिस्ट में पाकिस्तान की बड़ी फूड इंडस्ट्रीज़ हैं, स्लाटर हाउस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, रेस्टोरेंट, होटल्स हैं और स्पेशली एक मल्टीनेशनल कंपनी है जो डायरेक्टली खुद भी हमारे साथ एनुअल कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर इन्वॉल्व है। और उसके बाद उसके बॉटलर भी बहुत सारे हमारे कस्टमर हैं। तो इन सारी फूड इंडस्ट्रीज़ के साथ जब हमारी मीटिंग्स होती हैं, हमारी प्रेजेंटेशन होती हैं, तो जो एक चीज़ मैं महसूस करता हूँ और मैंने ऑब्ज़र्व किया है, वो ये है कि जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड, केमिकल्स रिलेटेड, उनकी यूजेस के मतलब, उनके डिल्यूशन के मतलब, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन टॉप मैनेजमेंट के ऊपर ही रह जाती है। और जब वही चीज़ें हम सप्लाई करते हैं और वो निचले स्टाफ उन लोगों के पास आती हैं जिन्होंने उसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करना होता है उनके साथ या सुपरवाइज़ करना होता है, तो उनके पास बहुत लिमिटेड सी इंफॉर्मेशन होती हैं और फिर उस लिमिटेड इंफॉर्मेशन के साथ बहुत सारे प्रॉब्लम भी वहाँ पे आते हैं। उन प्रॉब्लम को फिर फर्दर डिस्कस होता है, फिर उनके ऊपर इंफॉर्मेशन शेयर होती है, वो इंफॉर्मेशन आगे जाती है या नहीं जाती। तो इसी दौरान या वेंडर को क्विट कर दिया जाता है कि नहीं जी एक नया वेंडर ऐड कर लें, यहाँ पे ये प्रॉब्लम थी, ये प्रॉब्लम थी।
تو وہ اس طرح سے پرابلم چلتے رہتے ہیں۔ تو یہ ایک ون ون پوزیشن ہے کہ جہاں پر ہم اپنی انفارمیشن کے تھرو اپنی پروڈکٹ کو پروموٹ کریں گے، اور ان لوگوں کو جو کہ اس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ کس طرح سے اس کو افیکٹولی یوز کریں گے، وہ ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ ہے کہ وہ ان کی انفارمیشن بڑھے گی، ان کا نالج بڑھے گا، ان کی اسکلز بڑھیں گی، اور یہ ساری چیزیں جب کوئی لرن کرتا ہے تو آٹومیٹکلی اس کی پرفارمنس جو ہے وہ مانیٹر ہوتی ہے، پرفارمنس خود بتاتی ہے کہ یہ بندہ کتنا کیپیبل ہے، اور وہی کیپیبلٹی آپ کی پھر آپ کی پروموشن یا جاب گروتھ میں، کیریئر گروتھ میں کام آتی ہے۔ تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم بیسیکلی تو یہ سارا فوڈ سیفٹی کا سسٹم ہے۔ فوڈ سیفٹی میں جو میجر پورشن ہے وہ کلیننگ ہائیجین ریلیٹڈ ہے، تو بیسیکلی یہ فوڈ سیفٹی ہے، لیکن ہم اس کو اسپیسیفکلی لمیٹڈ رکھیں گے کلیننگ ہائیجین ریلیٹڈ، اور کلیننگ میں بھی ہم سوری تو کلیننگ میں بھی ہم اس کو اس طرح سے ایکسپلین کریں گے کہ ان کے جو کیمیکلز ہوتے ہیں ان کو آپ نے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، کس طرح سے یوز کرنا ہے، اور ان کے ایم ایس ڈی ایس کیا ہوتے ہیں، اس میں کیا چیزیں آپ کو دیکھنی چاہیے، انگریڈینٹ کو آپ کو کیسے انٹرنیٹ پہ سرچ کر کے چیک کرنا چاہیے کہ کیا یہ فوڈ گریڈ ہے، کیا یہ حلال ہے، اور اس طرح سے ریلیٹڈ جتنی بھی پرفارمنس ہو سکتی ہے، تاکہ وہ چیزیں جو آپ پرفارم کر رہے ہیں، آپ اس کی بیک اینڈ کے اوپر اس کے سٹینڈرڈ کیا ہوتے ہیں، اس کے ایس او پی کیا ہوتے ہیں، وہ ان چیزوں کے متعلق بھی آپ کی انفارمیشن ہو۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ ہم آگے ان کی ٹریننگ ویڈیو ریکارڈ کریں گے، جو کہ انڈسٹری ریلیٹڈ ہمارے 100% جو ایکسپیرینس ہے پچھلے 20-25 سال کا، اس کی بیس کے اوپر ہوگا۔ یہ کوئی سمپلی تھیوریٹیکل تھیوری نہیں ہوگی، بلکہ یہ پریکٹیکل نالج ہوگا جو انڈسٹری سے ہم نے اچیو کیا۔ تو اس کو ہم تھرو یوٹیوب چینل پروموٹ کریں گے۔ اگر آپ ان کے لنک نیچے دیے ہوں گے، آپ ان کو اگر سبسکرائب کر لیں گے تو اس سے آپ کو ان کی انفارمیشن ملتی رہے گی جب بھی اپڈیٹ ہوگا۔ تو یہ ساری ٹریننگ ویڈیوز یوٹیوب کے اوپر اویلیبل ہوں گی، اس کے بعد لنکڈ ان کے اوپر اویلیبل ہوں گی، فیس بک اور ادر سوشل میڈیا جو ہے اس کے اوپر اویلیبل ہوں گی۔ اس کے علاوہ ہم ایک بلاگ بھی مینٹین کریں گے جس پہ اردو اور انگلش میں وہ سارا لٹریچر جو ٹریننگ ریلیٹڈ ہوگا یا جو بولا جائے گا وہ وہاں پر اویلیبل ہو۔ اور فردر ایک واٹس ایپ گروپ بھی مینشن ہوگا اوپر لنک میں، تو اس کو اگر آپ جوائن کر لیں گے تو وہاں پر بھی وہ سارا لٹریچر جو اردو اور انگلش میں اویلیبل ہوگا وہ آپ کاپی کر سکتے ہیں، آپ اس کو جب بھی ریڈنگ کرنا چاہیں ریڈ کر سکتے ہیں، اور اس سے آپ کی جو انفارمیشن سکلز ہے وہ بڑھے گی، تو آپ کی سکلز بڑھیں گی، اور سکلز الٹیمیٹلی آپ کو آگے لے کے جاتی ہیں۔ بغیر ایجوکیشن کے، بغیر علم کے اور سکلز بڑھائے آپ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے۔ تو اگر یہ سارا کچھ فری ہے، اور اس فری میں ہماری بھی الٹیمیٹلی بینیفٹ ہے، اور ان بہت سارے لوگوں کا بھی بینیفٹ ہے جو اس کو دیکھیں گے، سنیں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔